अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाज़रीन, सबसे पहले तो इस वक्त जो ईरान और अमेरिका के दरमियान सूरत हाल है, उस हवाले से आपने देखा है कि हमलों के हवाले से कुछ रिपोर्ट्स भी सामने आ रही हैं और ईरान पर अमेरिका की जानिब से जो हमले किए गए हैं उनकी वीडियोज़ भी जारी की गई हैं। पाकिस्तान की जानिब से अब भी ये कोशिशें जारी हैं कि जो ईरान और अमेरिका के दरमियान MOU हुआ था, उसी MOU के तहत मामलात को आगे बढ़ाया जा सके। इसी के साथ साथ अगर मुल्क के अंदर सियासी सूरत हाल के हवाले से बात करें तो हाल ही में जो एक कानून खैबर पख्तूनख्वा असम्बली की जानिब से सामने आया, उस पर PTI काफ़ी तनकीद की जद में रही और कल 2 रोज़ कबल हमने देखा कि सेनेट कमेटी ने भी ब्लू पासपोर्ट के हवाले से जो सेनेटर अब्दुल कादिर साहब का बिल था उसकी मंजूरी दी। अब PTI की हिकमत अमली क्या होगी? PTI अब ये कह रही है कि जो इस वक्त हिकमत अमली बनाई जाएगी वो शफ़ी जान साहब के मुताबिक फ़ैसला कुन होगी। मुलाकातों पर खान साहब के साथ जो मुलाकातें हैं उन पर पाबंदी अभी भी बरकरार है, लेकिन जो मैंडेट खान साहब की जानिब से अपोजिशन लीडर महमूद खान अचकज़ई साहब को दिया गया था या गंडापुर साहब को हटाकर सोहेल आफरीदी साहब को CM बनाया गया था, तो देखा जाए तो अभी तक जो अपोजिशन लीडर हैं महमूद खान अचकज़ई साहब या फिर सोहेल आफरीदी साहब क्या कुछ हासिल कर सके हैं। जो मुख्तलिफ इशूज़ हैं, ख़ास तौर पर मुल्क के अंदर जो सियासी इशूज़ हैं और PTI के जो मामलात हैं, उस पर हम गुफ्तगू करेंगे। शेर अफजल मरवत साहब इस वक्त हमारे मौजूद हैं। मरवत साहब, बहुत शुक्रिया सर, आपने वक्त निकाला। सबसे पहले आपने देखा कि बहुत सी तब्दीलियाँ हुई, खान साहब ने कुछ फ़ैसले किए, कुछ लोगों को मैंडेट भी दिया। अभी अगर आप देखें तो मुज़ाकरात के हवाले से हाल ही में वज़ीर आज़म साहब ने जाकर दावत भी दी। आपके मुताबिक जो मैंडेट खान साहब ने अचकज़ई साहब को दिया, मरवत साहब, आपके मुताबिक अचकज़ई साहब क्या हासिल कर सकें अभी तक? बहुत शुक्रिया। देखिए, अचकज़ई साहब को मैंडेट दिया या नहीं दिया, इसके बारे में कोई भी वसूख से नहीं कह सकता है, क्योंकि आज तक खान का कोई ऐसा स्टेटमेंट नहीं आया है कि मैंने अचकज़ई साहब को अलावा अपोजिशन लीडर मुंतखब करने के अलावा कोई और ज़िम्मेदारी दी हो। ये तो PTI में जो हैं वो गेंद समीउल्लाह और हसन सरदार के पास और फिर सलाउद्दीन के पास ये सिलसिला चल निकला कि केस लंबा हो सके। PTI ने कहा जी ये मैंडेट अचकज़ई साहब को दिया गया है। अचकज़ई साहब ने आज तक कहीं कहा है कि हाँ ये मैंडेट मेरे पास है? PTI ने ऑफिशियली कहीं पे कहा है कि ये खान ने ये फैसला किया, कब किया, किसके थ्रू किया? लिहाजा अचकज़ई साहब को कोई ये मैंडेट नहीं मिला है कि एहतजाज उसकी ज़िम्मेदारी है। ठीक है, ये बेसिकली ट्रक की बत्ती इन्होंने बना दी, एक बहाना मिल गया कि चले अचकज़ई साहब पे बीच 5-6 माह निकाल लेते हैं। अब वो सर मरवत साहब, अलीमा साहिबा से लेकर बैरिस्टर गौर साहब से लेकर सलमान अकरम राजा, सोहेल आफरीदी, बाहर जो क़यादत मौजूद है वो तो कह रहे हैं कि अचकज़ई साहब को मैंडेट है। बहरहाल इन क़यादत के जितनी भी बातें हैं वो अगर आप 2 साल में मुलाहिदा करें ना तो यही ड्रामा है। गेंद उसके पास, इससे उधर। अचकज़ई साहब के पास क्या ये पार्टी ने फैसला करना है? ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का फैसला होना चाहिए कि एहतजाज करना है, हिकमत अमली देनी है। इन्होंने एक नया ड्रामा बनाया है कि जी वज़ीर आला पे ये ज़िम्मेदारी डालते हैं। भाई ये वज़ीर आला का काम नहीं है, ये पार्टी का काम है। आपने पहले अली अमीन ख़ान को जो है गंदा किया, अली अमीन ख़ान से आपने उसको खूब इस्तेमाल किया, इस्तेमाल के बाद आपने उसको फेंक दिया। वो क्या इस्तेमाल हुए सर? कि आपने देखा बार बार वो आए, इस्लामाबाद, लाहौर गए, उस पर तरह तरह की इल्ज़ाम तराशियाँ हुई कि ये अलगार करते हैं, उन पे पर्चे हुए। 20 सैकड़ों केसेस में वो मतलूब हैं या नामज़द हो चुके हैं। ठीक है, और इसके बाद जनाब ये सब कुछ करने के बावजूद जब वो एहतजाज की जो तहरीक थी वो परवान चढ़ रही थी, तो आपने कहा कि शायद ये नताइज वो नहीं है जो मुतवक्के हैं, तो आपने बेहतर नताइज के लिए चेंज कर दिया। अब बेहतर नताइज ने बेड़ा ही गर्क कर दिया। नताइज तो क्या, वो जिस मकाम पे तहरीक पहुंची थी वो रिवर्स होती अब पार्टी को उस मकाम पे ले आई है जहां न इससे तहरीक चलने वाली है, ना इससे जो है कोई सियासत में अपने आप को इन्होंने सियासत में रेलेवेंट कर दिया। न इनका कोई पूछता है, न कोई इनको। मुज़ाकरात की बात आपने की, वज़ीर आज़म साहब जो हैं वो खूब अपने कार्ड खेल रहे हैं। कौन से मुज़ाकरात इन्होंने PTI से करने हैं और क्यों करें? इन्होंने इसलिए खान को जेल में डाला हुआ है कि मुज़ाकरात करके उनको रिहा कर दिया। रिहा करना था तो 3 साल क्यों रखा है? बेसिकली खान की रिहाई जो है बहुत सारे लोगों की सियासी मौत होगी और ये कभी भी ये होता हुआ नहीं देखना चाहेंगे। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ये जो क़यादत हैं जो आजकल सामने नज़र आ रही है, ये लोग असल में
ہر وہ فیصلے میں حصہ ہیں جس فیصلے سے پی ٹی آئی کو نقصان ہوا ہے اور اسٹیبلشمنٹ کو. لیکن سہیل آفریدی صاحب کی تبدیلی، جو گنڈا پور صاحب کی تبدیلی تھی، سہیل آفریدی صاحب کو لانا تھا، یہ تو فیصلہ خان صاحب کا تھا نا سر؟ یہ فیصلہ بھی خان صاحب سے کروایا گیا ہے. اچھا. اگرچہ یہ فیصلہ خان صاحب نے کیا ہے، لیکن جس طرح خان صاحب سے فیصلے کروائے جاتے ہیں، خان صاحب کو خود اپنے فیصلوں پہ کاربند رہنے کے لیے چھوڑا ہی نہیں جاتا ہے. ہر فیصلہ پی ٹی آئی میں جو ہو جاتا ہے، سب کو علم ہے کہ کس چینل سے اس فیصلے کو ریورس کیا جا سکتا ہے، اس پہ اثر انداز ہوا جا سکتا ہے. اور یہ ایک دفعہ میں نے خان صاحب کو ریکویسٹ کی جیل میں نے کہا کبھی اپنے غلط فیصلے پہ بھی سٹینڈ لے لو، تاکہ ایک میسج چلا جائے کہ فیصلے چینج نہیں ہوتے ہیں. نہیں ہوتے. تو آپ کے نزدیک گنڈا پور صاحب کو ہٹانا پی ٹی آئی کی غلطی تھی؟ دیکھیں بہت ساری غلطیاں ہیں. پی ٹی آئی کی تو غلطیوں سے لبریز ہسٹری ہے. کوئی صحیح فیصلہ آپ کو دوربین سے بھی نہیں ملے گا. اگر آپ ایک فیصلہ مجھے کوٹ کر سکتے ہیں 3 سالوں میں کہ جی یہ درست فیصلہ ثابت ہوا، ایک فیصلہ، نہ ان کی سیاست درست رہی، نہ ان کی عدالت میں اپنی پرفارمنس ٹھیک رہی، 1 ارب روپے سے زیادہ گنوا بیٹھے، وکیلوں پہ لٹا بیٹھے، اور خان اندر کا اندر ہیں. وہ بھائی یہ کام تو مفت میں ہو سکتا تھا. اتنے پیسے لگانے کے تو سیاست کا یہ عالم ہے، عدالت کا یہ اشر ہے، اور پارٹی کی تنظیم آپ کے سامنے ہے، کے پی کی گورننس آپ کے سامنے ہے. تو لہذا ہر چیز جو ہے وہ روح زوال ہے. سہیل آفریدی صاحب تو سر اب خواجہ آصف صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ وہ ہمارے ساتھ سیم پیج پر ہیں دہشت گردی کے خلاف. آپ سمجھتے ہیں کہ وہ کچھ مؤثر حکمت عملی بنا سکیں گے حکومت کے ساتھ جو رابطے وغیرہ یا ملاقاتیں ہو رہی ہیں؟ دیکھیں میں ایک چیز سمجھ سکتا ہوں کہ جو شخص پہلے مرحلے پہ تو میں کہتا ہوں کہ سہیل آفریدی صاحب کا ٹاسک ہی نہیں ہے کہ وہ خان کی رہائی کی تحریک کو اسپیئر ہیڈ کرے. یہ ان کا کام نہیں ہے، نہیں یہ علی امین خان کا کام تھا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کا سب سے اہم ایک اوپینین یا ایک سوچ اپروچ یہ بھی ہونی چاہیے کہ ہم نے کے پی کی حکومت کو بچانا ہے. تو لہٰذا بچانا ہے مطلب سر بچانا ہے مینز خطرہ دیکھ رہے ہیں آپ سہیل آفریدی صاحب کو؟ نہیں، خطرہ تو ہمیشہ کے پی کی حکومت کو رہا ہے نا. اچھا. جو معاندانہ رویہ ہیں، لیکن کے پی کی حکومت کو کیوں خطرے میں ڈالا جائے؟ وزیر اعلیٰ کو کیوں آپ گولیوں کے آگے یا جلسوں یا جلوسوں کے آگے رکھتے ہیں اور آپ یہ جواز فراہم کرتے ہیں کہ مشینری جو ہیں کانسٹیٹیوشن مشینری کا کریک ڈاؤن ہوا یا یہ کولیپس ہو گئی تو لہٰذا گورنر راج لگائیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ سہیل آفریدی صاحب کا یہ کام نہیں ہے. البتہ یہ جو بیانات شفیع جان صاحب کا آپ نے سنایا کہ جی اب ہم مؤثر حکمت عملی فیصلہ کون ہوگی، فیصلہ کون، وہ جی حکمت عملی تو بتا دیں، یہ تو بعد میں دیکھا جائے گا کوئی فیصلہ کن تھی بھی کہ نہیں. حکمت عملی جو ہے نومبر 2024 سے لے کر آج تک نہیں دی ہے. وہ بھائی کس چیز نے آپ کو روکا ہوا ہے؟ مطلب جو 26 نومبر کی تحریک تھی آپ کے مطابق وہ مؤثر تھی، جو پی ٹی آئی کا موقف ہے؟ لازماً لاکھوں لوگ آئے، گولیوں کے آگے کھڑے ہوئے، لوگ شہید ہو گئے، پورے دنیا میں جو ہیں اس احتجاج کا ڈنکا بجا. تو لہذا وہ احتجاج انتہائی مؤثر تھا پی ٹی آئی کے پوائنٹ آف ویو سے. احتجاجی سیاست کی تاریخ کے نقطہ نظر سے غلطی تو سرکار کی تھی، ریاست کی تھی کہ انہوں نے بے نہایت بے گناہ لوگوں پہ گولیاں چلائی. باقی جو ہیں اس کے بعد تو کچھ نہیں ہوا ہے. آج تک صرف ٹینگے دکھائے جا رہے ہیں، کوئی ایک بھی کچھ کرنے کے قابل نہیں ہے. مستقبل کی امیدیں ہیں، بلند بانگ دعوے ہیں. اب یہ جو کہہ رہے ہیں فیصلہ کن تحریک جو ہیں یا فیصلہ کن حکمت عملی، میں پھر دعوے سے کہتا ہوں نہ کوئی حکمت عملی آنی ہے، فیصلہ کن تو چھوڑیں. تو پھر کیا دیکھ رہے ہیں سر؟ اگر نہ تحریک ہے نہ فیصلہ کن کچھ ہوگا تو آپ کو کیا منظرنامہ نظر بس یہ ہوائیاں ہوں گی، شوشنیاں چھوڑیں گے. اچھا بس کچھ. لیکن جو مولانا صاحب کے ساتھ ان کی ملاقاتیں ہوئیں، ایک بڑا سوال جو ہے وہ تو الیکشن کے حوالے سے ہے نا. مروہ صاحب آپ نے دیکھا ہے فارم 47 کے حوالے سے پی ٹی آئی دعویٰ کرتی ہے، لیکن مولانا صاحب کے ساتھ جب بیٹھیں تو وہ کہتے ہیں کہ جی خیبر پختونخوا کے اندر بھی مینڈیٹ پر ان کو تحفظات ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ کے پی کے اندر بھی خرابیاں ہوئی ہیں؟ دیکھیے مولانا صاحب کا جو یہ الیکشن کے بعد جو سیاست میں کردار رہا ہے، دیکھیے آج اگر ہم جمہوریت یا بالخصوص عدالتی آزادی سے محروم ہوئے ہیں تو اس کی واحد وجہ 26ویں آئینی ترمیم ہے جس کے لیے مولانا صاحب نے ووٹ دیا ہے. نمبر 1. نمبر 2، میں نے مولانا صاحب کے بیٹے کے خلاف الیکشن لڑایا اور ان کو 60,000 سے زیادہ ووٹوں سے شکست دی. تو آئے نا مجھے چیلنج کر لیتے کہ یہاں پہ دھاندلی ہوئی ہے. مولانا صاحب خود اپنے حلقے ڈی خان میں شکست ہوئی ان کو،
وہاں پہ چیلنج کرتے کہ یہاں پہ دھاندلی ہوئی. وہ لاکھوں کے مینڈیٹ سے تو وہ آ رہے ہیں. پھر ان کا دوسرا بیٹا ٹھانگ سے آ رہا ہے جی کنڈی صاحب کے خلاف. جی کوئی ایک حلقہ بتا دینا. ہاں البتہ یہ ضرور کہا جاتا ہے کہ جس نشست سے مولانا صاحب منتخب ہو کر آئے ہیں پشین سے, اس پہ کوئی اور منتخب ہوا تھا اور ان کو جتوایا گیا ہے. اچھا, لیکن مروت صاحب اب اگر آپ دیکھ لیں, سب سے بڑی بات جو ابھی پی ٹی آئی خدشات کا اظہار کر رہی ہے وہ علیمہ صاحبہ کے خلاف کوئی فیصلہ جو کہ ابھی آنا ہے فیصلہ, لیکن وہ اپنے خدشات کا اظہار کر رہے ہیں کہ شاید انہیں بھی کوئی سزا ہو جائے, ان کے خلاف فیصلہ ہے. آپ دیکھ رہے ہیں علیمہ صاحبہ کے خلاف بطور وکیل سینئر قانون دان؟ میں یہ ضرور دیکھ رہا ہوں کہ اگر فیصلہ کوئی ان کے خلاف آ بھی جاتا ہے تو وہ فیصلہ بہت جلد سسپینڈ بھی ہو جائے گا. وہ موجودہ حالات میں ان کی سیاست جو ہیں, جب سے پی ٹی آئی پہ ان کی سیاسی طوطی بول رہا ہے, ان کی سیاست جو ہے وہ سوٹ کر رہی ہے حکمرانوں کو, طاقتور حلقوں کو, کیونکہ پی ٹی آئی اپنی محتاط مرتی جا رہی ہے جب سے وہ قابض ہوئی ہے پارٹی پہ. تو لہٰذا ان کا باہر رہنا اس کے لیے ضروری ہے. آپ کیا یہ اشارہ کر رہے ہیں کہ علیمہ صاحبہ کو کچھ قوتوں کی یا طاقتور حلقوں کی سپورٹ حاصل ہے؟ ہمیشہ سے رہی ہے. ابھی بھی ہمیشہ سے رہی ہے. تو سر وہ پھر اپنے بھائی کو کیوں نہیں نکلوا پا رہے ہیں؟ دیکھیے سیاست جو ہے بڑی ہی ستمگر چیز ہے. یہ پاکستان تحریک انصاف $1 بلین کی انڈسٹری ہے. آپ یہ دیکھ رہے ہیں نا کہ گزشتہ 2 سال سے پارٹی پر قبضہ جمانے کی کوششیں تو ہو رہی ہے. ان کے بشبی بھی اندر ہیں کوئی, اور ابھی جو خان سے ملاقات کے لیے برسا سیف کو بلایا گیا تو اس کو یا دوسری بہن کو اندر نہ جانے کی وجوہات کیا ہے؟ کیونکہ خان صاحب یہ ادراک کر چکے ہیں کہ جو ان کے قریب ترین ہیں یا دعویٰ کر رہے ہیں وہ اس پہ ہیں کہ جی کس طرح جو ہے ہم پارٹی پہ قبضہ کر سکے, خان باہر آئے یا نہ آئے. تو بیرسٹر سیف صاحب کی سر ملاقات کیوں نہیں ہوئی؟ کیا کوئی خان صاحب پیغام دینا چاہتے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ جہاں تک مجھے علم ہے تو خان صاحب نے محترمہ علیمہ خانم اور کے پی حکومت کے حوالے سے کوئی فیصلے کیے ہیں جن کا باہر نہ آنا آج کل طاقتوروں کے لیے بھی ضروری ہیں, اور جو ٹیم ہیں وہ بھی یہ نہیں چاہتے. تو آپ کی انڈرسٹینڈنگ کیا ہے؟ خان صاحب علیمہ صاحبہ اور آفریدی صاحب علیمہ صاحبہ کے حوالے سے تو انہوں نے پہلے بھی کہا تھا کہ یہ نہ بولے, تو یہ کبھی خاموش ہوئی ہے. تو لہٰذا ابھی تو شاید اسی دفعہ یہی آئے گا کہ پارٹی کے تمام معاملات سے اس کو علیحدہ کیا جاتا ہے. اور سہیل آفریدی صاحب کو؟ سہیل آفریدی صاحب جو ہیں کے پی کی حکومت, دیکھیں نا ہر وہ کام ہوا جس کا خان نے نہ کرنے کا کہا تھا, ڈرون حملے ہو یا آپریشنز ہو یا بجٹ کے اجلاس ہو یا بجٹ کی جو نوعیت ہے سرپلس بجٹ یا خسارے کا بجٹ, ہر وہ کام ہوا. پھر مرکز کے ساتھ انتہائی قربتیں بڑھ گئی ہیں. اب تو اس دن کے لیے تو خان نے یہ ریجیم چینج نہیں کیا تھا کے پی میں. وہ یہ تو نہیں چاہتے تھے کہ یہ خود اپنے تعلقات بنا لے. خان تو یہ چاہتا تھا کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ جو بیانیہ جو یہ بلا چکے ہیں, حقیقی آزادی, جمہوریت کی بالادستی, عدلیہ کی آزادی, اس کو آگے بڑھانے والا کوئی ہو, اس پہ قوم کو نکالنے والا کوئی ہو, وہ تو ساری چیزیں پیچھے رہ گئی ہے. ابھی آپ دیکھیں نا زبانی جمع خرچ ہیں, کوئی نہ جیل جاتا ہے, نہ قربانی دیتا ہے, نہ خود آگے ہوتا ہے, نہ ان کو آگے آنے دیتے ہیں جو خان کے لیے کچھ کر سکتے ہیں. سر جاتے تو ہیں بیرسٹر اپنا سہیل آفریدی صاحب جاتے ہیں, علیمہ صاحبہ جاتی ہیں, ایم این ایز کچھ جاتے ہیں, کچھ سینیٹرز. تو یہ کوئی میدان کربلا میں جاتے ہیں, جیل چلے جاتے ہیں, ٹک ٹاک بن جاتی ہیں اور واپس آ جاتے ہیں. اچھا, اور کیا ہے اس میں؟ لیکن مروت صاحب آپ کے حوالے سے جو کہا جاتا ہے کہ آپ کے اختلافات اور علیمہ صاحبہ کے اختلافات, آپ کے بھی کچھ بیانات ہیں, لیکن بنیادی وجہ آپ کے نزدیک آپ کے علیمہ صاحبہ کے ساتھ اختلافات کی آپ کے نزدیک کیا بنی ہے؟ دیکھیے میں یہ اچھا سوال کیا, اور آپ کی توجہ سے سب یہ جان لے کہ علیمہ خانم کے ساتھ میں نے مل کے کام کیا جلسے جلوسوں پہ جی, لیکن جب سلمان اکرم راجہ صاحب نے میرے ساتھ خام خام اختلافات, تو انہوں نے نہ کہ سلمان اکرم راجہ صاحب کا سائیڈ لیا بلکہ انہوں نے آ کے میرے خلاف غداری کے فتوے بڑھنے شروع کیے. اچھا,
تو ایک دفعہ نہیں 4 دفعہ جب بیانات دیے اس وقت تک میں نے یہ لحاظ کیا کہ خان کی بہن ہے لحاظ کر لوں. چوتھے بیان کے بعد اب مرتے دم تک کوئی لحاظ نہیں ہوگا. اب ان تمام بیانات کی قیمت چکانی ضرور پڑے گی. مارے کئی ہم نے جیل بھوکتے نقصانات اٹھائے, اس دن کے لیے تو نہیں اٹھائے کہ کوئی خاتون آئے اور جناب ہم پہ فتوے بڑھ. اب تو یہ جنگ ہے. اب یہ ایک بیان دے میں 10 دوں گا, کیونکہ یہ اس دن کے لیے تو کوئی سیاست میں نہیں آتا ہے کہ کسی لیڈر کی بہن آ کے آپ کی عزت کا جنازہ نکالے. اچھا, لیکن سر یہ اگر پارٹی کے اندر مداخلت ہے تو بیرسٹر گوہر صاحب ہو گئے, علی ظفر صاحب ہو گئے, انہوں نے ہمارے انٹرویو میں کہا ہے کہ دیکھیں وہ بہن ہے اور وہ بھائی کے لیے ایک تحریک چلا رہی ہیں, تو اس میں کیا غلط ہے؟ وہ پارٹی کے فیصلے کون سی تحریک چلائی ہے ذرا مجھے بتائیں. مطلب وہ احتجاج کیا, دھرنا دیا, مثلاً کون سا احتجاج کیا؟ ایک اڈیالہ کے باہر کیا احتجاج ہوا؟ آج تک کیا کیا ہے خان کے لیے ماں سوائے اس کے کہ کیمرے کے آگے کھڑے ہو کے بیانات داغے؟ آئے نا جی, میدان خالی ہے. لیڈرشپ کو تو آپ لوگوں نے جو ہے پاتال سے بھی نیچے پستی میں پھینک دیا ہے آپ کی سوشل میڈیا نے. تو آئے میدان خالی ہے. بتا دیں میاں نواز شریف صاحب کی بیگم مرحومہ بیگم نکلی تھی, آپ بھی خان کی بہن ہیں, آ جائیں اعلان کر دیں فلاں تاریخ کو ملک گیر احتجاج ہوگا, میں قیادت کروں گی. کون سی حکمت عملی؟ یہی حکمت عملی آپ دے دیں. تو لہذا اگر آپ نے خان کے لیے کچھ کرنا ہے تو اس سے بہتر یہ سب کچھ کریں گے تمام, لیکن وہ کام نہیں کریں گے جس سے پارٹی اور خان کو فائدہ ہو. لیکن آخری سوال مروہ صاحب, آپ خان صاحب کے ساتھ جو ملاقاتوں پر پابندی یہ کب تک دیکھ رہے ہیں؟ خان صاحب پہ جو ملاقاتوں کی پابندی ہے نا, یہ رضامندی سے ہے. یہ وہ لوگ جو ملاقاتیں کروا رہے ہیں وہ نہیں چاہتے ہیں کہ خان کی ملاقاتیں دوبارہ شروع ہو جائیں. یہ میں پورے وثوق 100% دعوے سے کہتا ہوں. اور یہ بیرسٹر سیف کو بلا رہا تھا نا خان, کس نے روکا ہے؟ اپنی بہن کو بلا رہا تھا نا, کس نے روکا ہے؟ ٹھیک, کوئی ایک بتا دے نا, کم از کم 8 ماہ سے ان کی خیریت تو آ جاتی. ٹھیک ہے مرزا صاحب, بہت شکریہ آپ کا, آپ نے وقت نکالا. ناظرین, شیر افضل صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. ہم یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد جو دیگر ایشوز ہیں ان پر گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. ناظرین, اس وقت وفاقی وزیر قیصر امن شیخ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور جیسے شروع میں ہم نے ایران اور امریکہ کے درمیان معاہدے کے حوالے سے اور حملوں کے حوالے سے جو ذکر کیا تھا اور اس کا اثر آپ نے دیکھا کہ ملک کے اندر پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ بھی ہوا, اس پر ہم گفتگو کریں گے قیصر امن شیخ صاحب کے ساتھ. شیخ صاحب, بہت شکریہ سر وقت نکالنے کا. آپ نے دیکھا کہ ایران اور امریکہ کے درمیان MOU ہوا اور اس کے بعد پھر حملوں کے حوالے سے کچھ رپورٹ سامنے آ رہی ہیں اور ویڈیوز بھی جاری کی گئی ہیں. یہ پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ ہوا, آنے والے دنوں میں آپ کو کیا سر منظرنامہ نظر آ رہا ہے؟ کیونکہ سب کی توقعات تھیں کہ شاید اب جنگ بندی ہو گئی ہے, MOU ہو گیا ہے, تو اس کے بعد کچھ ریلیف ملے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے, سارا یہ جو جنگ ہو رہی ہے اس کے اوپر ہی پیٹرول اسٹیٹ آف ہرمز, کیونکہ کافی 60% اس پورے ریجن کا وہاں سے گزرتا ہے پیٹرول, تو وہ تمام ممالک اسی پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں. پاکستان کی بھی تقریباً 70% کے لگ بھگ امپورٹ جو ہے وہ ہوتی ہے آئل کی. ہماری اپنی ضروریات تو کے مطابق 30% تو ہم اپنا پروڈیوس کرتے ہیں, باقی ہم امپورٹ کرتے ہیں. تو بہرحال دنیا کی قیمتوں کے اوپر ہی ڈیپینڈ کرتا ہے تیل کی قیمتیں کیا ہیں, اور وہ اس جنگ میں بہت بڑا اس کا اثر ہے اسٹیٹ آف ہرمز کی جو گزرگاہ ہے اس کے اوپر. لیکن میں توقع کرتا ہوں کہ یہ جنگ زیادہ اب لمبی کافی عرصے سے چل رہی ہے. اس سے امریکہ کا جو پوائنٹ تھا نا, پلی تھا, ان کا خیال تھا اس سے تو پوری دنیا میں ٹرمائل ہو گئی ہے. ساری دنیا, کیونکہ یہ کوئی جنگ صرف ایران اور امریکہ تک نہیں رہی, ساری دنیا کا اکانومی اس سے امپیکٹ ہو رہی ہے. تیل کی انرجی کی قیمتوں کے اوپر ہر کوئی ڈیپینڈ کر رہا ہے, اور بہت بڑے کافی ممالک کافی تکلیف میں ہیں. اور یہ محسوس ہو رہا ہے ٹرمپ صاحب کو خود بھی کہ ان کی اپنی پاپولیرٹی اس میں کم ہو رہی ہے, کہ دنیا میں کاسٹ آف پروڈکشن بڑھ جائے گی, مہنگائی ہو جائے گی, اور وہ سارے مورد الزام اس جنگ کو ٹھہرا رہے ہیں. اور وہ جنگ شروع کی ہے امریکہ نے ہی, تو اب یہ وہ ختم کرنا چاہ رہے ہیں. اور لیکن ان کو ایمیکیبل ٹرم پہ ختم کرنا ہے نا. ایران تو اپنا ڈیفنس میں کر رہا ہے. ایران حملہ تو امریکہ نے کی ہے, اور ان کے دیکھیں نا
आयतुल्लाह खमीनी को उन्होंने जी उनका शहीद किया है, उनको बहुत वो शहीद हुए, बिल्कुल बिल्कुल। लेकिन इरादा लेकिन शेख हुआ। साहब, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, वो भी शहीद हुए और उसके बाद जो सूरत हाल थी। लेकिन यहाँ पर शेख साहब आपने देखा है कि मईशत के हवाले से हुकूमत ने हाल ही में कुछ बयानात भी दिए, या मईशत के हवाले से कहा जाता है कि हमने संभाल ली है। लेकिन एक सवाल जो कि फ़ॉरेन इन्वेस्टमेंट के हवाले से हमेशा होता है, आप वज़ीर भी हैं और बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के मुतल्लिका वजारत भी है, आप कुछ बताएंगे कि सर इस हुकूमत के दौरान कितनी फ़ॉरेन इन्वेस्टमेंट जो है वो मुल्क के अंदर आई है? देखिए, हमारे यहाँ इनफ्लो भी होता है और आउटफ्लो भी होता है। पिछले कुछ अर्सा 3-4 साल पहले ना आउटफ्लो बिल्कुल बंद हो गया था। हम जो प्रॉफिट भी होते थे ना कंपनियों के, क्योंकि हमारा एक्सचेंज की पोजीशन 2022 तक बिल्कुल रिजर्व कम हो गए थे, 3-4 मिलियन डॉलर सिर्फ रह गए जी थे। अब खुदा के फजल से स्टेट बैंक के रिजर्व जो है 18 साढ़े 18 अरब हो गए हैं। तो हमने काफ़ी रिपेट्रिएशन अलाउ किए, यानी जो कंपनियों के प्रॉफिट थे जो जमा हुए थे, जो उन्होंने करने थे, हमने उन सब को अलाउ कर दिया है। तो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट ज़्यादा नहीं आई, यानी जितनी तवक्को थी वो नहीं आई। को 2.5 लगभग, मैं एग्जैक्ट आपको फिगर तो नहीं दे रहा, लेकिन लगभग 2.5 बिलियन जी डॉलर की आई, और उसके अगेंस्ट में तकरीबन लगभग 1.5 बिलियन डॉलर रिपेट्रिएशन हुए। जो प्रॉफिट थे कंपनियों के वो बाहर जाने की स्टेट बैंक ने इजाज़त दी। तो नेट इनफ्लो तो बहुत कम, यानी हमारे ओवरऑल इसमें कोई शक नहीं। तो उसमें जो वजूहात हैं वो वजूहात आपके सामने मैं रख रहा हूँ। आपको पता भी है कि हमारे लॉ एंड ऑर्डर की सूरत जी हाल, और उसके साथ साथ हमारी एनर्जी की प्राइसेस, फिर हमारे यहाँ ब्यूरोक्रेटिक एप्टीट्यूड, जो दुनिया में जो इन्वेस्टमेंट हुई है ना, उन्होंने उसको ईज कर दिया है, इन्वेस्टमेंट को बहुत आसान कर दिया है। और हर जगह वन स्टॉप शॉप उन्होंने कर वन दी है। विंडो। और जी ये वन विंडो को वन स्टॉप शॉप आजकल कह रहे हैं, तो वो उन्होंने कर दिया है। तो जी उसके साथ साथ जो हमारे जो स्पेशल इन्वेस्टमेंट SEZ है ना, स्पेशल इन्वेस्टमेंट जोन, वो हमने 44 बनाए हुए हैं। लेकिन उसमें भी 10 साल के लिए बड़ी मुश्किल से IMF से हमने परमिशन ली थी, ताकि जो मशीनरी है, जो इंपोर्ट कोई कोई इंडस्ट्री लगाएगा तो मशीनरी पे ड्यूटी नहीं होगी, और 10 साल तक इनकम टैक्स जीरो होगा। अभी वो कुछ डेवलप तो हुए हैं, जो कई सबसे बड़ा हमारा जो कराची इंडस्ट्रियल जोन है, उसमें तकरीबन 6000 एकड़ ज़मीन है बिन कासम के बाद, और एक्सपोर्ट जो होनी है ना, वो वहीं से कराची से ज़्यादा फिजिबिलिटी बन रही है। तो वो वहाँ हमारे पास कराची में अभी कोई डेवलप्ड लैंड नहीं है। हम कोशिश कर रहे हैं कि ये 6000 एकड़ बिन कासम वाली जल्दी डेवलप हो। मुख्तलिफ डेवलपर्स को हम दे रहे हैं बिल्कुल नॉमिनल प्राइस पे, और फिर वो उसमें से एक्सपोर्ट को प्रेफरेंस दे रहे हैं कि एक्सपोर्ट हो। और अब ये सबसे ज़्यादा जो इस वक्त हम कोशिश कर रहे हैं ना, मेरी मिनिस्ट्री में जो रेगुलेशंस हैं, इजाज़तें हैं, परमिट हैं, जो मुख्तलिफ पाबंदियाँ हैं, वो हमारे यहाँ रेगुलेटर्स बहुत ज़्यादा हो गए। फिर देखिए ना, कोई भी बजाय के बिजनेस को फ़रोग़ दें, हमारे ब्यूरोक्रेटिक एप्टीट्यूड जो हमने किया ना, वो बजाय के फैसिलिटेट करे। दुनिया पूरी में हुआ है, इन्वेस्टर को ज़्यादा सहूलतें दी जाती हैं, हमारे यहाँ उनको रुकावटें होती हैं। नाज़रीन, यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद कैसर अहमद शेख साहब हमारे साथ हैं और मज़ीद जो सवालात हैं वो हम उनके सामने रखते हैं। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। ये जो UAE के हवाले से आपने देखा कि ईरान और अमेरिका के दरमियान जो जंग हुई, उसके बाद आपने देखा कि रिपोर्ट्स भी आई कि लोग UAE से वापस आ रहे हैं। इसका कोई वाकई असर पड़ा है, या क्या सूरत हाल अब आप देख रहे हैं पाकिस्तान और UAE के दरमियान? पार्लियामेंट के अंदर भी वीज़ों के हवाले से बड़ी एक बात होती है कि वीज़ाज़ नहीं मिल रहे या कुछ इस तरह की चीज़ें। कोई वीज़ा में पाबंदी तो ज़रूर है, वो तो आप सही कह रहे हैं कि बड़ी मुश्किल से अब UAE का वीज़ा मिल रहा है। लेकिन पुरानी जो हमारे लोग गए हुए हैं ना, हमारी रेमिटेंस तो इस साल 41 बिलियन डॉलर जो रिकॉर्ड है, पिछले साल से भी तकरीबन 10-12% ज़्यादा आई है हमारी रेमिटेंस। तो रेमिटेंस तो एक रिकॉर्ड है। हमारी अच्छा। एक्सपोर्ट
नहीं हो पाए, और वो अभी तक इम्पैक्ट उसका ऐसा हमने नहीं देखा। नए लोग शायद कम जा रहे हों, उनके वीज़ा में पाबंदियां ज़रूर है, लेकिन हमारे काफ़ी इम्पॉर्टेंट पोजीशनों में हमारे वहाँ पे वर्कर्स भी हैं, मैनेजमेंट में भी हैं यूएई में। तो 41 जी। बिलियन डॉलर की बहुत सिग्निफिकेंट इम्प्रूवमेंट है। पिछले 2-3 सालों में आप देखें ना, तो 40-50% हमारी रेमिटेंस बढ़ गई है, और ये मुतवातर बढ़ रही है। अगले साल हम तवक्को कर रहे हैं कि और बढ़ेगी। लेकिन इसके साथ साथ हम चाह ये रहे हैं कि एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ हो। वो तो हमारे बैलेंस ऑफ पेमेंट में बहुत फायदेमंद हो रही है जो रेमिटेंस आ रही है, लेकिन हम चाह रहे हैं कि जी। एक्सपोर्ट हमारी नहीं बढ़ पा रही। एक्सपोर्ट 10 साल पहले जो फिगर थी उससे मामूली फर्क पड़ा है। 30 बिलियन डॉलर अगर एक्सपोर्ट हुई है, तो इस बार इंपोर्ट हमारी बहुत ज्यादा हो गई है। ये पहली बार है कि इंपोर्ट कोई 2.25 गुना हो गई है एक्सपोर्ट से। पहले ये कभी अच्छा। नहीं हुआ, ये पहला साल है। तो अभी हम सारी कोशिश हमारी हुकूमत की, प्राइम मिनिस्टर साहब की और हमारे अपने इन्वेस्टमेंट की, हम चाह रहे हैं कि इन्वेस्टमेंट हो भी अगर, तो ऐसी इन्वेस्टमेंट हो जिसमें टेक्नोलॉजी की ट्रांसफर हो, और जो एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ हो, यानी एक्सपोर्ट के लिए ज़्यादा फैसिलिटेट करे वो इन्वेस्टमेंट, ना कि वो कंजम्पशन बढ़ाए। तो इसकी तरफ अब पूरी ऑल आउट एफर्ट हो रही है। 2 मीटिंग्स हुई हैं चाइना में पिछले 8 महीने में, एक बीजिंग में हुई है, जिसमें सही। तकरीबन 300 पाकिस्तानी बिजनेसमैन B2B मीटिंग के लिए चाइना में गए, और मुख्तलिफ MOU साइन हुए, और उसमें जॉइंट वेंचर हुए। और अभी 2-3 महीने पहले हांगझाऊ में, जो चाइना का टेक्नोलॉजी का शहर है, जहाँ पे अली बाबा का भी मरकज है, वहाँ पे हमने मीटिंग, प्राइम मिनिस्टर साहब खुद भी थे, और हमारे बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट और SIFC ने मिल के वो मीटिंग अरेंज कराई, और उसमें हम कोशिश कर रहे। तो ये हौसला अफजा है। लेकिन मैं आपको ये बताऊं कि अभी मुश्किल यही हो रही है कि लॉ एंड ऑर्डर सूरत हाल को हमने और इम्प्रूव करना है, हमने अपने रेगुलेशंस को और बढ़ाना है। हमें जो पावर के रेट हैं बिजली, अभी मैं रिसेंटली गया हुआ था कोरंगी ट्रेड एसोसिएशन में, उन्होंने मुझे बताया कोरंगी जी। का एरिया जो कराची में है, तो मैं क्योंकि उनसे बड़ा पुराना वाकिफ हूँ, मैं बिजनेस में ही रहा हूँ, कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स में 39 साल पहले मैं प्रेसिडेंट था, मैं इन सबसे फेमिलियर हूँ, और उनके बाद जी। जाके उनसे मैं इनपुट लेता रहता हूँ। तो वो उनका मेन प्रॉब्लम ये हो रहा है कि वहाँ से तकरीबन मुल्क सही। की 9% यानी 11वां हिस्सा टोटल मुल्क का वो ठीक है। एक एरिया से, कोरंगी से एक्सपोर्ट होती है। उनका मेन प्रॉब्लम एनर्जी की कास्ट है, उनका मेन प्रॉब्लम ये SEZ यहाँ पे नहीं है। कराची में इस वक्त कोई डेवलप्ड SEZ नहीं है। हम इनकी तरफ कोशिश कर रहे हैं, और ये जो स्टेप्स हो रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब इसमें बहुत ज़्यादा तवज्जो कर रहे हैं, और चाइना के साथ चलें, जो हमारी ठीक है। कॉन्फ्रेंसें हुई हैं, इंशाल्लाह इसमें बहुत अगले सालों में देखेंगे बतदरीज हमारी एक्सपोर्ट इजाफा होगा, या इन्वेस्टमेंट में भी, और वो ठीक है। एक्सपोर्ट के ठीक है। ज़्यादा होगी। जी जी जी। बिल्कुल ठीक है। शेख साहब बहुत शुक्रिया आपका, आपने वक्त निकाला। नाज़रीन, वफाकी वज़ीर कैसर अमन शेख साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। हम यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं, और ब्रेक के बाद गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। नाज़रीन, अब प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम बात करेंगे जो असीरान हैं कोट लखपत जेल में, उनसे हाल ही में फवाद चौधरी साहब समेत महमूद मौलवी साहब और चंद जो दीगर रहनुमा हैं, उनकी मुलाकातों के हवाले से जो रिपोर्ट्स आई, और जो नेशनल डायलॉग कमेटी है उनका भी एक अपना मौक़िफ़ है, और हाल ही में एक कॉन्फ्रेंस भी उन्होंने मुनक़िद कराई थी। वो क्या समझते हैं, महमूद मौलवी साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम गुफ्तगू करेंगे। बहुत शुक्रिया महमूद मौलवी साहब। सर, सबसे पहले तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि हाल ही में जो कुछ रिपोर्ट्स आ रही हैं कि कोट लखपत में आपकी मुलाकातें हुई थीं, क्या माहौल देख रहे हैं सर? क्या मुलाकातें हुई, क्या बातचीत हुई है? देखिए, कोट लखपत में जो हमारी मुलाकात हुई बड़ी अच्छी मुलाकात थी, और देखिए हम बेसिकली सब वही बात कर रहे हैं जो हम कोट लखपत में भी वही बात की है, जिससे वो इत्तेफाक कर रहे हैं कि देखिए मुज़ाहमत की सियासत जो है इस वक्त जो है नाकामयाब हो चुकी है, क्योंकि 3 साल से ज्यादा हो गए मुज़ाहमत कर करके देख लिया, कामयाबी कहीं से नहीं हुई। तो हम यही तजवीज़ कर रहे हैं कि खुदारा आके मुफाहमत की अब सियासत करें। मुज़ाहमत की तो आपने करके देख ली, तो हमारी कोट लखपत में जो बात हुई वो भी इससे इत्तेफाक करते हैं। वो कहते हैं हमने पहले भी लिख के दे चुके हैं, जिसमें हम 5 के साइन है कि देखिए जी
मुल्क को मुफाहमत के जो है जरिए हमें सियासत करनी चाहिए, हमें मुज़ाहमत के जरिए सियासत जी। नहीं करनी चाहिए। और देखिए मुफाहमत जो है करके मुल्क के मफाद में बेहतर है, अवाम के मफाद में बेहतर है, वर्कर जो है पीटीआई के, देखिए ना जो है उनके इस वक्त काफ़ी मुश्किलात हैं। तो बैठ के देखें, टेबल पे बैठ के बात करके चीज़ों को हल करें। अगर कहीं किसी की गलती है, ठीक है ना, तो वो उसका अपोलोजाइज कर रहे हैं, देखें ना। अगर वो समझते हैं देखें उसकी वजह ये है कि इशू तो 9 मई के बाद ही हुआ ना, 9 मई से पहले तो इतना बड़ा इशू नहीं था। आप ये देखिए ना, सारा इशू शुरू हुँ। होता है, ये जो टर्मोइल शुरू हुआ है 9 मई के बाद हुआ है। अब 9 जी, मई तो किसी महमूद ना मौलवी किसी साहब, की आप तो समझते हैं गलती कि जो है। कोर्ट लखपत में कैद हैं शाह महमूद कुरैशी साहब हो गए या दीगर रहनुमा, वो भी ये समझते हैं कि जो DGISPR साहब कह रहे थे या जो हुकूमत कह रही है कि खान साहब को माफ़ी मांगनी चाहिए, तो कोर्ट लखपत के असीरान भी यही समझते हैं कि खान साहब को माफ़ी मांगनी चाहिए? देखिए वो ये कह रहे हैं कि मुफाहमत करनी चाहिए। उन्होंने, देखिए मैं कोई अल्फाज ऐसे नहीं कहूँगा जो कि जी। बैक क्लैश करे, क्योंकि मैं वही अल्फाज कहूँगा जो उनसे बात हुई है। मैं कोई एक लफ्ज़ भी जी। आगे पीछे नहीं करूँगा। उन्होंने ऐसी कोई बात नहीं की कि खान साहब को माफ़ी मांगनी चाहिए या कोई चीज़, ऐसी कोई बात नहीं की। वो ये कह रहे हैं कि ठीक है। देखें सारे पॉलिटिकल जो है इश्यूज हमेशा टेबल पे बैठ के सॉर्ट आउट होते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। देखें टेबल पे ही बैठ के सॉर्ट आउट होगा। मतलब उन्होंने मिसाल दिया, क्योंकि शाह महमूद कुरैशी साहब पीपल्स पार्टी में रहे हैं, उन्होंने पुरानी मिसाल दी, कहने लगे कि देखें जी जब बीबी साहिबा का दौर था पीपल्स पार्टी का, उन्होंने भी बैठ के मुफाहमत करके जो है चीज़ों को सॉर्ट आउट किया जब वो पाकिस्तान आई थी। जी। तो चीज़ों को सॉर्ट ठीक है, तो आउट महमूद करने मौलवी के साहब, ये बीच में एक तजवीज़ आई थी, फवाद चौधरी साहब ने भी कहा था कि शाह महमूद कुरैशी साहब बाहर आ जाएं और वो मुज़ाकरात का हिस्सा बने, तो ये तजवीज़ आप समझते हैं कि अभी भी इस पर बात हो सकती है और ये मौक़िफ़ आप हुकूमत के सामने भी रखेंगे कि कुरैशी साहब को बाहर आने दें, वो मुज़ाकरात का हिस्सा बने? देखिए कुरैशी साहब के 1 या 2 केस रहते हैं, बाकी केसेस में वो बरी हो चुके हैं। कुरैशी साहब के ऊपर 9 मई का केस भी नहीं है, इसमें कोई दो राय नहीं है, क्योंकि 9 मई को वो कराची में थे। मैं इसकी गवाही दे सकता हूँ, मेरे साथ वो ट्रैवल करके हम इस्लामाबाद रात को पहुंचे हैं। तो उनके ऊपर तो केसेस मेरे ख्याल से 1-2 है, उसमें अगर ख़त्म हो जाएंगे तो जब कुरैशी साहब बाहर आएंगे, ऑब्वियसली एक मैच्योर्ड और जो है ना सियासतदान है, मतलब फैमिली वाइज सियासत, उनके वालिद साहब सियासत में मेरे ख्याल से जिंदगी गुजार दी, उनके खुद की जिंदगी गुजर गई सियासत में। उनसे ज्यादा इस वक्त सीजन सियासतदान तो पीटीआई में कोई भी नहीं है ना। आप ये देखें ना, उनसे ज्यादा सीजन तो कोई भी नहीं है। तो ये कहना कि देखें उनका जरूरी है, बिल्कुल मैं कहूँगा उनकी मौजूदगी में अगर बैठ के गुफ्तगू हो और मुज़ाकरात हो बकाया पीटीआई के लोगों के साथ, अगर वो लीड करेंगे तो वो बहुत बेहतर होगा बनिस्बत किसी और के, इसमें कोई दो राय नहीं है। अच्छा, तो ये जो अभी अचकज़ई साहब को सर मैंडेट दिया गया है, आप समझते हैं कि अचकज़ई साहब भी मामलात को उस तरह आगे नहीं बढ़ा सकेंगे? देखिए आप मुझे बताएं ना अचकज़ई साहब इतने अरसे में बैठे हैं, कहाँ मुज़ाकरात आगे बढ़ी, कौन सी चीज आगे बढ़ी? मुज़ाहमत भी आगे नहीं बढ़ी ना। आप मुझे बताएं कि या तो होता है कि जी मुज़ाहमत, देखिए स्टैंड स्टिल आ चुका है ना। आप मुझे बताएं कि सोहेल आफरीदी साहब को लेके आए थे अली अमीन गंडापुर को हटा के, आप मुझे बताएं कोई बेहतर रिजल्ट्स आए? नहीं आए। देखिए रियलिटी को हम फेस करें, हमारे जो है वर्कर्स भी रियलिटी को फेस करें कि आज वो सारे, मैं आपको बता रहा हूँ ऑफ द रिकॉर्ड, वो खुद केपीके के लोग कहते हैं अली अमीन गंडापुर वाज बेटर ऑफ देन सोहेल आफरीदी। आप पूछे, आप जाके इंटरव्यू करें 10 पीटीआई के वर्कर्स का, वो उसमें से 8 लोग आपको कहेंगे कि अली अमीन गंडापुर बेहतर थे। तो इसमें कोई गलत बात तो नहीं है। देखिए जो चीज बेहतरी की तरफ जाएगा उसी की हम निशानदगी कर रहे हैं, और हम तो यही चाह रहे हैं कि देखें ये मुल्क में ये स्टेबिलिटी आए, और स्टेबिलिटी जब आएगी तो देखें आवाम के लिए बेहतर होगा।
ہماری ذات کے لیے تو کچھ نہیں تو ہے. یہ اور جیسے میں آپ یہ ورکرز بھی کی کہہ بات کر رہے ہیں محمود مولوی صاحب، آپ واقعی سمجھتے ہیں کہ پھر خیبر پختونخوا کے اندر جو حال ہی میں کچھ خبریں آئیں کہ جی 8 سے تقریباً 10 جو ایم پی ایز ہیں، شاید 8 یا 4 کہا گیا کہ ان کا رابطہ نہیں ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ واقعی کچھ ایم پی ایز بھی پھر نالاں ہیں گنڈاپور صاحب کو ہٹانے کے معاملے پر؟ دیکھیں کئی لوگ نالا ہیں، ورکرز نالا ہے، کئی لوگ نالا ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں جی ورکرز یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں ہمیں تو کچھ اور کہا گیا تھا نا، اس کے بعد تو دیکھیں ریزلٹس کچھ اور آئے نا. دیکھیں آپ نے ایک آدمی کو چارج لے کے دوسرے آدمی کو چارج دے دیا کسی پروجیکٹ کا. اب آج لوگ فیصلہ کر رہے ہیں 6 مہینے کے بعد کہ جی وہ پہلا والا آدمی بہتر تھا، تو اس میں کون سی غلط بات ہے؟ اور دیکھیں اچھا محمود مولوی صاحب آخر میں سر جی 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 دیکھیں کے پی کے جی میں سر، آپ آج بھی کنٹینیو آپ کریں. دیکھیں نا رشوت کا ماحول کتنا گرم ہے، اس میں بھی کوئی دو رائے تو نہیں ہے نا. اچھا محمود مولوی صاحب آخر میں سر مختصراً میں جاننا چاہوں گا کہ حال ہی میں یاسمین راشد صاحبہ کے حوالے سے، ان کی صحت کے حوالے سے کچھ خبریں آ رہی تھیں، آپ کی ملاقات بھی ہوئی ہے، آپ جیل گئے بھی ہیں، آپ کچھ تصدیق کریں گے کہ سر ان کی صحت کیسی ہے؟ دیکھیں ایج کے حساب سے ان کی صحت تو ٹھیک نہیں ہے. ہاں وہ جو دیکھیں خبریں اے آئی سے جو بنایا تھا اس پہ شاہ صاحب خود بہت پریشان تھے اور ناراض بھی تھے. ان لوگوں نے جنہوں نے یہ اے آئی بنایا تھا شاہ صاحب کی خبر، وہ کہنے لگے دیکھیں جی ہمارے گھر میں اور ہمارے فیملیز میں دور دراز میں پینک پھیل گیا تھا. اس کی وجہ ہے کہ ان کے بیٹے کے آواز کو بیٹے کا اے آئی بنا کے وہ پیش کیے. دیکھیں اگر اتنے گھٹیا لوگ ایسی چیزیں پیش کریں گے تو ان سے آپ کیا ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں؟ وہ بہت ناراض تھے اس پہ. اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ دیکھیں پی ٹی آئی کے لوگ ہمارے پاس جو اس وقت لیڈر ہیں وہ میرے پاس آتے نہیں ہیں مشاورت کے لیے، اور ہونا چاہیے. دیکھیں سب سیزن لوگ بیٹھے اپلیکیشن دیں مشاورت کے لیے، وہاں جا کے ملیں. دیکھیں اگر ہم مل سکتے ہیں تو وہ بھی مل سکتے ہیں، ان کی فیملیز بھی مل رہی ہیں. تو اپلیکیشن دیں، وہ جائیں. پہلے بھی ہمارے جانے کے بعد جو ہے ایک ڈیلیگیشن تو گئی تھی نا آج سے 6 مہینہ پہلے. ہم تو ابھی بھی کہتے ہیں جا کے شاہ صاحب سے مشاورت کریں. مشاورت کریں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ محمود مولوی صاحب. ناظرین گفتگو آپ نے سنی جو نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی کے اراکین کی ملاقاتیں ہوئیں کوٹ لکھپت جیل میں، اور ان کی جو تجاویز ہیں اس حوالے سے ہم نے گفتگو کی. آج کے پروگرام میں اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.